बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ साक़िब बशीर। आज इस वक्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में मैं मौजूद हूँ। आज फिर जो इस्लामाबाद कचहरी है वहाँ पे वकला के गैर कानूनी चैम्बर्स हैं, जो गैर कानूनी अदालतें वहाँ तामीर की गई थी, उसका मामला दोबारा सुप्रीम कोर्ट में आ गया है। 2 मार्च को जो समाअत हुई थी उसमें सुप्रीम कोर्ट ने ये ऑर्डर दिया था वकला की जो तंजीमें हैं इस्लामाबाद बार एसोसिएशन को, कि 2 माह के अंदर अंदर इस्लामाबाद का जो फुटबॉल ग्राउंड है उसको वकला खाली कर देंगे। और कल मैंने आपको वीडियो में बताया था कि तकरीबन 284 जो चैम्बर्स हैं वो मौजूद हैं फुटबॉल ग्राउंड में। लेकिन उस फैसले के ख़िलाफ़ उस वक्त तो जो इस्लामाबाद बार एसोसिएशन है उन्होंने एफिडेविट भी दे दिया कि हम ये करके कंप्लाइंस भी दे देंगे। लेकिन उन्होंने अभी रिव्यू दायर किया है और उस जो नज़रसानी दरख्वास्त है उस पर आज समाअत थी। बुनियादी केस इस्लामाबाद हाई कोर्ट का फैसला था जिसने गैर कानूनी वकला चैम्बर्स गिराने का ऑर्डर किया। उसके खिलाफ इस्लामाबाद बार सुप्रीम कोर्ट में आई। सुप्रीम कोर्ट ने 2 मार्च में फैसला दिया। अब उस पर नज़रसानी दरख्वास्त थी। उसमें बड़ी डेवलपमेंट ये हुई है कि रजिस्ट्रार इस्लामाबाद हाई कोर्ट साजिद बलोच को शोकाज नोटिस जारी कर दिया गया है। तौहीन अदालत का शोकाज नोटिस जारी किया गया है और ये कहा गया है कि 7 रोज़ के अंदर अंदर आप जवाब दें अदालत को कि आपने जो कंप्लाइंस करनी थी सुप्रीम कोर्ट के 2 मार्च के ऑर्डर की उसको सही तरीके से कंप्लाई क्यों नहीं किया। तो इसकी वजूहात मैं आपको सामने रखूँगा, बताऊँगा क्या वजूहात रही और आज की समाअत में क्या हुआ। तकरीबन 10 मिनट की ये समाअत थी और जो बेंच जो है वो काफ़ी बर्मी का इजहार किया। तो समाअत का अहवाल पहले बताता हूँ, उसके बाद मैं बताऊँगा कि वजूहात क्या हैं इसके पीछे। क्या वाकई ही अमल दरामद नहीं हुआ जजमेंट पे या हुआ है, तो वजूहात क्या है तो ये मैं आपके सामने रखूँगा। सबसे पहले आज जब समाअत शुरू हुई तो एडिशनल अटॉर्नी जनरल वो रोस्टम पे आए और उन्होंने बात करना शुरू की। तो अदालत ने कहा कि जो रजिस्ट्रार है उसका कंडक्ट ठीक नहीं है, उसने ठीक तरीके से इस मामले को देखा नहीं है। जो चीफ जस्टिस हैं गुलजार अहमद और जस्टिस इजाजुल एहसन ने यह समाअत की तो उन्होंने कहा कि इन्होंने इस सही मामले को देखा नहीं है, हम इनको तौहीन अदालत का नोटिस जारी कर रहे हैं। ये शुरू में ही कह दिया। उसके बाद ये कहा चीफ जस्टिस ने कि इनको बार बार ये याद दहानी जो है वो करवानी पड़ी इनसे जो जवाब के लिए। ख़ुद इन्होंने मामला नहीं देखा और जो इनके डिप्टी रजिस्ट्रार थे, असिस्टेंट रजिस्ट्रार थे, जो मैनेजर थे, जो सीडीए के लोग हैं, तमाम चीज़ें उनसे करवाते रहे। ख़ुद जो है वो उस जगह पे जाके इन्होंने विज़िट नहीं किया, उसको सर्वे नहीं किया जो इस्लामाबाद कचहरी में गैर कानूनी अदालतें तामीर करने से मुतल्लिक कहा गया था कि वो गिरा दें। उसके बाद अदालत ने यह कहा कि बज़ाहिर हम पे ये लगा है कि रजिस्ट्रार इस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फ़ैसले पर अमल दरामद कराने में नाकाम रहे हैं और अदालत इनके इस कंडक्ट को सीरियस अंदाज में देखती है। चीफ जस्टिस ने ये कहा और आगे ये कहा कि ये तमाम जो मामला था वो अपने जूनियर अफसरान से जो है वो उनसे हैंडल करवाते रहे हैं, वो देखते रहे हैं। ख़ुद इन्होंने नहीं देखा, ख़ुद वहाँ पे नहीं गए। फिर एक नवीद इलाही हैं, मेंबर स्टेट हैं सीडीए के, उनके ख़त का हवाला दिया कि 14 मार्च को वो अपने ख़त में ये कह रहे हैं जो उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट को लिखा कंप्लाइंस के तौर पर कि जो अदालतें हैं गैर कानूनी तामीर की गई अदालतें जो कचहरी में थीं उनको गिरा दिया गया है। और 29 मार्च को जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जो लेटर लिखा गया रजिस्ट्रार की जानिब से उसका हवाला देकर चीफ जस्टिस ने कहा कि उस लेटर में ये जो वजाहत थी ये स्ट्रक्चर हटाने का, अदालतों का स्ट्रक्चर हटाने का मामला जो है वो मौजूद नहीं था कि स्ट्रक्चर हटा दिया गया है या नहीं हटाया गया। तो अदालत ने कहा कि ये लगता है कि अब नवीद इलाही जो है वो कुछ और बात कर रहे हैं, रजिस्ट्रार कुछ और बात कर रहे हैं, कैसे हुआ क्या हुआ ये वाज़े जो है वो इस लेटर बाजी में ये वाज़े नहीं था। आगे जाकर अदालत ने यह भी कहा कि उनका जो लेटर या रजिस्ट्रार का कंडक्ट, अब दोनों में किसी को डिफ़ाइन करना पड़ेगा कि किसने ठीक कहा किसने नहीं ठीक कहा। अदालत ने इस मामले में वो जूनियर अफसरान वाला, फिर रजिस्ट्रार जो है वो रोस्टम पे आ गए, उनसे भी अदालत ने कहा कि किधर है रजिस्ट्रार और इनका जो रवैया ठीक नहीं है और रजिस्ट्रार का दिमाग जो है वो ख़राब है, जो चीफ जस्टिस ने कहा, और क्यों ना हम जो है इनको मुअत्तल कर दें। और चीफ जस्टिस ने कहा कि अगर हम इनको अंदाज़ा नहीं
نہیں ہے کہ اگر عدالت جو ہے وہ توہین عدالت میں ان کے خلاف جو ہے وہ کارروائی شروع ہو جاتی ہے تو یہ کہیں نہیں رہے گے, کوئی جاب نہیں کر سکیں گے, کسی جگہ جو ہے وہ ان کو نہیں لگایا جا سکے گا, کسی جاب کے اہل بھی نہیں رہیں گے. تو یہ چیف جسٹس نے کہا, اور عدالت نے یہ بھی کہا کہ جو رجسٹرار ہیں انہوں نے تو اس معاملے میں جو عدالتیں تھیں غیر قانونی تعمیر کی گئی عدالتیں ان کو ہٹانے کی کوشش بھی نہیں کی. یہ کوشش بھی کی ہے تو سپریم کورٹ آف پاکستان نے کی ہے, اور 4 دفعہ انہوں نے کہا کہ ہم نے لیٹر لکھے, اس کے بعد جو ہے وہ معاملہ حل ہوا ہے. حالانکہ ہائی کورٹ کا یہ میٹر تھا اور ہائی کورٹ کے رجسٹرار جو ہے وہاں پہ جاتے دیکھتے کون سی عدالت جو ہے, کون سا اسٹرکچر جو ہے وہ غیر قانونی ہے, کون سا غیر قانونی نہیں ہے, اس کے بعد اپنی رپورٹ مرتب کرتے. انہوں نے جتنے بھی لیٹر ساتھ لگائے ہیں, یہ چیف جسٹس نے کہا کہ وہ سارے لیٹر وہ ہیں جو انہوں نے ڈپٹی رجسٹرار, اسسٹنٹ رجسٹرار, مینیجر, سی ڈی اے اور دیگر جو تھے ان کے رجسٹرار کے لیٹر ساتھ لگائے گئے ہیں. لیکن ایڈیشنل اٹارنی جنرل جو ہے جب عدالت نے پہلے توہین عدالت کا نوٹس جاری کیا تو اس وقت بھی انہوں نے کہا کہ ہم اپنے آپ کو عدالت کے رحم و کرم پر چھوڑتے ہیں. پھر جب یہ کہا گیا کہ ان کو کیوں نہ ہم جو ہے وہ سسپینڈ کر دیں تو اس وقت بھی ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے کہا کہ ہم اپنے آپ کو عدالتی جو رحم و کرم ہے اس پر چھوڑتے ہیں. لیکن اب دیکھنا ہے کہ 7 روز کے اندر جو سپریم کورٹ آف پاکستان میں رجسٹرار نے اس کا جواب دینا ہے, کنٹیمپٹ نوٹس جو ہے, شوکاز نوٹس ہے, اس کا جواب دینا ہے. وہ جواب کیا دیتے ہیں, معاملہ کیسے آگے بڑھتا ہے. تو وجوہات کا میں نے آپ کو بتایا تھا کہ وجوہات کیا ہو سکتی ہیں. اگر یہ سوال کوئی کرے کہ جو سپریم کورٹ کا 2 مارچ کا فیصلہ تھا اس پر عمل درآمد ہوا یا نہیں, وہ فیصلہ یہ تھا کہ جتنی بھی کچہری میں غیر قانونی طور پر تعمیر کی گئی عدالتیں ہیں, کورٹس کا سٹرکچر ہے, وہ گرا دیا جائے. اگر اس سوال کا کوئی جواب پوچھے تو میں یہ کہوں گا, کیونکہ میں ڈے 1 سے اس کیس کو فالو کر رہا ہوں, تو میرا جواب یہ ہوگا کہ وہ تمام عدالتیں جو غیر قانونی, جن کا سٹرکچر کھڑا تھا, غیر قانونی طور پر تعمیر کی گئی تھیں, ان تمام کو ہٹا دیا گیا ہے. اور ان کا جو ملبہ ابھی تک موجود ہے, میں نے گزشتہ روز ویڈیو بھی کی تھی, لیکن نہ فٹ بال گراؤنڈ اور نہ کچہری میں کسی جگہ پہ بھی اس وقت غیر قانونی عدالتوں کا سٹرکچر یا غیر قانونی عدالتیں جو ہے وہ تعمیر ان کی کہیں پہ موجود ہے. اس کا جواب یہ ہے کہ اس جو رپورٹ, اس کا جو فیصلہ تھا اس پر کمپلائی کر دیا گیا ہے. اب یہ اگلا سوال پیدا ہوتا ہے کہ اگر جو کمپلائی ہو گیا ہے تو توہین عدالت کا شوکاز نوٹس کیوں جاری ہوا. تو بظاہر ایسے لگتا ہے کہ توہین عدالت کا نوٹس جو ان کا کنڈکٹ تھا اس سارے معاملے کو ہینڈل کرنے کا, یا جو سی ڈی اے کا لیٹر ہے اور رجسٹرار کا لیٹر ہے, اس میں تھوڑی سی کنٹراڈکشن ہے. یہ اس بیس پہ شوکاز نوٹس جاری کیا ہے, لیکن سپریم کورٹ آف پاکستان کا جو فیصلہ تھا اس کو وہ کمپلائی ہو گیا ہے. اس کو آپ یہ کہیں کہ اس پر عمل درآمد ہو گیا ہے, اور یقیناً 7 روز کے بعد رجسٹرار جو ہے وہ لمبی چوڑی بات تو شاید نہ کریں, کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ اس معاملے کو کیسے دیکھنا ہے. تو ہو سکتا ہے کہ وہ اس معاملے کو اسی طرح جو ہے وہ دیکھیں. تو اب دیکھتے ہیں کہ 7 روز کے بعد کیا ہوتا ہے. لیکن وکلاء کا جو نظر ثانی کی درخواست تھی کہ ہمیں جو اس معاملے میں ظاہر سی بات ہے مزید وقت مانگ رہے ہیں, 2 مئی کو یہ ٹائم ختم ہو رہا ہے. 2 مئی کے بعد سی ڈی اے جو ہے وہ ایکشن لے سکتا ہے غیر قانونی چیمبرز کے خلاف, فٹ بال گراؤنڈ خالی کرانے کے خلاف. تو 2 مئی تک وکلاء جو ہے وہ اس میں مزید وقت جو ہے وہ مانگ رہے ہیں. نظر ثانی درخواست 7 روز کے بعد دوبارہ سماعت کے لیے مقرر ہوگی. اب دیکھیں گے کہ سپریم کورٹ اس میں وقت دیتی ہے وکلاء کو یا نہیں, غیر قانونی چیمبرز جو ہے وہ اس سے متعلق اور فٹ بال گراؤنڈ پر جو قبضہ ہے وہ ختم کرانے سے متعلق. آج کی یہ اپڈیٹ تھی, امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی. اس میں کامنٹ ضرور کیجیے گا. بہت شکریہ.